अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, कैसे हैं आप सब लोग। आई होप आप लोग ठीक ठाक होंगे और मैं भी अल्हम्दुलिल्लाह ठीक हूँ। तो आज का व्लॉग स्टार्ट होता है हमारा मॉर्निंग से, लेकिन आज के व्लॉग में मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ कि डबलिन में कौन कौन से एरियाज़ हैं जहाँ आप लोग इजीली रह सकते हैं। वैसे तो मुझे बहुत ज़्यादा कमेंट्स आते हैं कि हमें किस एरिया में रहना चाहिए, किस में नहीं रहना चाहिए। वैसे तो ओवरऑल आइलैंड ही बहुत अच्छा है रहने के लिहाज से, और डबलिन के मुझे बहुत ज़्यादा क्वेश्चंस आ रहे थे कि आप डिटेल में जो है ना डिटेल में रिप्लाई करें हमें। तो रिप्लाई इस तरह डिटेल में ही करना थोड़ा मुश्किल हो जाता है, तो मैंने जो है सोचा कि मैं इसके ऊपर इस टॉपिक पे वीडियो ही बना लेती हूँ, तो वो ज़्यादा बेहतर रहेगा। तो अब बात कर लेते हैं डबलिन सिटी की। तो डबलिन सिटी में जॉब अपॉर्चुनिटीज़ बहुत ज़्यादा हैं। आपको आयरलैंड का डेवलप सिटी जो है वो डबलिन ही है, बहुत ज़्यादा डेवलप उन्होंने किया हुआ है इसको। तो यहाँ पर जॉब अपॉर्चुनिटी हद से ज़्यादा है। अगर आप लोगों को कोई भी, मुझे एक कमेंट ये भी आएगा था कि डबलिन में जो है वो मुझे जॉब अपॉर्चुनिटी जो है वो मिल रही है। अगर आपको मिल रही है तो आप ज़रूर अवेल करें। अगर आप लोग डबलिन में रेंट अफोर्ड नहीं कर सकते, आप करीबी किसी भी टाउन में रह सकते हैं अगर आप लोगों को इजीली घर मिल जाता है तो। दो हाउस क्राइसिस बहुत ज़्यादा है आइलैंड में, घर मिलता है मतलब कि रेंज में नहीं मिल रहा होता, इंसान की एक्सपेंसिव मिल रहा होता है। ये थोड़ा सा एक मसला है, मिल जाते हैं लेकिन बहुत एक्सपेंसिव मिलते हैं डबलिन में घर। तो अब बात कर लेते हैं कि डबलिन के कौन कौन से एरियाज़ हैं जिनमें हम रह सकते हैं और क्यों नहीं रह सकते। ये भी मैंने बताना है कि क्यों नहीं रह सकते। तो डबलिन में मैंने रिप्लाई तो कर दिया था कि आप रह सकते हैं, लेकिन सिटी सेंटर में ना रहें, वहाँ पर रहना सेफ़ नहीं होता है इतना ज़्यादा। और एक एरिया है डबलिन का, फिंगलेस और टाला और सिटी सेंटर, इन 3 एरियाज़ में जो है वो हम देसी लोग जो है वो नहीं रह सकते विद फैमिलीज़। तो यहाँ पर जो है वो सिटी सेंटर की सबसे पहले मैं बात करूँगी कि सिटी सेंटर में क्यों नहीं रह सकते। तो कि उन्होंने कहा था कि हमें जी एक्सप्लेन करेंगे क्यों नहीं रह सकते, तो मैं ये एक्सप्लेन करूँगी। सबसे पहले देखिए, यहाँ आइलैंड में जो टीनेजर्स बच्चे होते हैं वो काफ़ी ज़्यादा बिगड़े हुए होते हैं, तो वो ग्रुपिंग कर लेते हैं अपनी, लाइक बॉयज़ 12 to 18 ईयर्स तक के होते हैं। तो वो ये करते हैं कि स्टोर से चीज़ें खींच के भाग जाना, निकाल के भाग जाना, और लोगों की गाड़ियों के शीशे तोड़ देना, लोगों की घरों की विंडोज़ इवन वो तोड़ देते हैं। तो उनके ऊपर कोई लॉ जो है वो अप्लाई नहीं होता है। पुलिस वगैरह यहाँ पर जो गार्डा होती है, पुलिस को यहाँ गार्डा कहते हैं, तो गार्डा भी जो है वो उन्हें कुछ नहीं कह सकती, मतलब कि वो इजीली जो है ना जो चाहे कर सकते हैं। अब मैंने खुद अपनी आंखों से देखा है, एक बार हम डबलिन गए हुए थे, सिटी सेंटर में ही डील्स पे ना, डील्स एक स्टोर है, अक्सर लोगों को पता होगा जो यहाँ रहते हैं आइलैंड में। तो डील्स में जो है ना मैंने देखा कि वो गार्ड्स को जो है ना, टीनेजर बच्चे जो हैं, वो इतने बड़े बच्चे भी नहीं लग रहे थे, 12-13 साल के ही लग रहे थे। वो जो है गार्ड को इतना ज़्यादा तंग कर रहे थे, बहुत ज़्यादा। और उन्होंने जो है ना बाहर से ट्रैश बैग्स उठा के ना एकदम डील स्टोर के अंदर फेंकना शुरू कर दिए। 3-4 बैग्स बड़े बड़े भरे हुए ब्लैक कलर के ट्रैश बैग्स, गन से वो बेचारे भरे हुए थे, उन्होंने उठा के डील्स में अंदर फेंक दिए। और गार्ड को इतना ज़्यादा उन्होंने तंग किया, हालांकि वो उसके पास, गार्ड्स के पास तो गन भी होती है, सब कुछ होता है, वो डरा भी रहा था उनको, तो वो डर नहीं रहते। आगे से उसे चिढ़ा के जो है ना फिर भाग के गए वो। तो इस तरह की हरकतें वो करते हैं, लोगों के ऊपर एग्स फेंक देंगे, लोगों की गाड़ियों पे एग्स फेंक देंगे। तो इस तरह की हरकतें जो है ना वो होती हैं यहाँ पर। और कुछ एरियाज़ जो होते हैं, लाइक टाला मोड़ की मैं बात करूँ और फिंगर्स की, तो अक्सर एरियाज़, ये वाले जो एरियाज़ हैं ना, इनमें जो है, और सिटी सेंटर में भी क्लब और पब्स जो हैं वो बहुत ज़्यादा होते हैं, तो उस लिहाज से भी नहीं सेफ़ रहता। लोग जो है ड्रिंक करके जो है वो, फिर उनको कुछ होश ही नहीं होता कि हम क्या कह रहे हैं, क्या कर रहे हैं, क्या नहीं कर रहे। तो इस लिहाज से मैं कहना चाहूँगी, अगर आप एक फैमिलीज़ रहना चाहते हैं, आना चाहते हैं आइलैंड में, तो आप लोग घर भी ऐसी जगहों पर देखें जहाँ की फैमिलीज़ रहती हों। अब एरिया भी तो हमने देख के ही रहना होता है ना, ये तो नहीं है कि हम किसी भी एरिया में जाके रह लेंगे, ऐसे नहीं होता। यहाँ पर जब हम भी घर चेंज करने लगे, और फर्स्ट टाइम भी जब मेरे हस्बैंड ने घर लिया था, तो देख के ही लिया था कि यहाँ पर फैमिलीज़ भी रहती हों
اور انوائرمنٹ بھی اچھا ہو باہر آنے جانے میں، مطلب کہ ایزی اور سیف انسان فیل کرے۔ ویسے تو اتنا مسئلہ نہیں ہوتا، لوگ اتنے اچھے اور فرینڈلی ہی ہوتے ہیں آئی لینڈ میں، لیکن ایک یہ سائڈ جو ہوتی ہے نا، ہم دیسی پاکستانی انڈین لوگ جو ہوتے ہیں، ایشین جو ہوتے ہیں، تو انہیں جو ہے نا وہ دیکھ کے ہی رہنا پڑتا ہے کہ ہم اس ایریا میں رہ سکتے ہیں یا نہیں رہ سکتے۔ اور سب سے بڑی بات یہ ہوتی ہے کہ جب بھی آپ نیو موو ہوتے ہیں تو یہ دیکھنا پڑتا ہے کہ آپ کے قریب مارکیٹ ہے۔ اگر مارکیٹ آپ کے قریب ہے، ٹیسکو وغیرہ آلڈی اس طرح کی جگہیں ہیں، تو آپ ایزیلی رہ سکتے ہیں۔ کیونکہ جب آپ سٹارٹ میں آتے ہیں تو سٹارٹ میں تو آپ کے پاس ہوتا ہی نہیں ہے نا گاڑی وغیرہ کچھ بھی، تو ایون انٹرنیشنل پاس وہ لائسنس بھی ہوگا آپ کے پاس، لیکن گاڑی تو نہیں ہوتی نا۔ گاڑی پرچیز کرنے میں اور سیونگ کرنے میں تھوڑا بہت انسان کو ٹائم لگ جاتا ہے، 1 سے 2 مہینے تو لگ ہی جاتے ہیں نا۔ تو جب گھر لینے لگتے ہیں تو اس طرح کی جو ہے نا سچویشن دیکھتے ہیں کہ مارکیٹ بھی قریب ہو، بس اسٹاپ بھی قریب ہو، یا پھر ٹرین اسٹیشن قریب ہو، جس سے آپ ایزیلی جو ہے وہ ٹریول کر سکیں تھرو آؤٹ ان ڈبلن جو ہے۔ تو ڈبلن میں بھی جو ہے نا آپ کو کسی بھی ایریا میں آپ رہتے ہوں، آپ کے اپنے آفس پہنچتے ٹائم تک نا 45 منٹس مسٹ لگ ہی جاتے ہیں۔ اتنا زیادہ مارننگ میں جو ہے وہ ٹریفک ہوتا ہے، بائی بس آپ کو جانا پڑتا ہے، کار کے تھرو تو آپ جا ہی نہیں سکتے نا، رش بہت زیادہ ہوتا ہے۔ تو میں بات کروں گی اب جنکیز کی۔ جنکیز جو ہیں وہ یہاں پر ایسے لوگ ہوتے ہیں جو کہ مطلب کہ بہت زیادہ ڈرنک کرتے ہیں، ڈرنک ہو کے ادھر ادھر شاؤٹنگ کرتے ہیں، اور انہیں نہیں پتہ ہوتا کہ ہم کیا کر رہے ہیں کیا نہیں کرتے۔ بیسیکلی وہ ہوتے سوشل سیکیورٹی پہ ہیں۔ ڈبلن سٹی سینٹر کے جو پرانے والے گھر ہیں نا، ان میں زیادہ تر جنکیز رہتے ہیں، اور وہ موسٹلی جو ہے وہ سوشل سیکیورٹی کے اوپر پل رہے ہوتے ہیں سوشل سیکیورٹی کے اوپر پل رہے ہوتے ہیں، جو گورنمنٹ ان کو سیکیور کر رہی ہوتی ہے، انہیں پیسے وغیرہ دے رہی ہوتی ہے، تو اسی کے اوپر ہی ان کا گزارا چل رہا ہوتا ہے۔ تو وہ جو ہے وہ کام وغیرہ بھی کوئی اتنا کرتے نہیں ہیں، تو وہ جو ہے نا اس طرح کی حرکتیں کرتے ہیں۔ تو پھر موسٹلی یہی ہوتا ہے کہ انسان جو ہے نا، ہم لوگ ایز اے پاکستانی انڈین اور ایز اے مسلم بھی میں بات کروں گی، تو ہمیں ایسے ایریاز دیکھ کے رہنا چاہیے جہاں پہ ہم ایزیلی جو ہے وہ رہ سکیں، اپنی فیملی کے ساتھ موو کر سکیں، باہر آ جا سکیں آرام سے، اور ہمیں اس طرح کے جو ہیں وہ مسئلے مسائل جو ہیں وہ بالکل نہ فیس کرنے پڑے۔ تو یہ تھی میری آنکھوں دیکھی بات جو میں نے آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کی، کہ اس طرح کی حرکتیں جو ہیں وہ بچے واقعی کرتے ہیں۔ اور ہم لوگ رہتے ہیں گریس ٹاؤن میں۔ اب آپ یہ پیچھے بیک گراؤنڈ میں بلڈنگ دیکھ رہے ہوں گے، اسی طرح کی ہی ایک بلڈنگ میں ہم لوگ رہتے ہیں، اپارٹمنٹ میں، اور ہماری بیسمنٹ میں جو ہے نا وہ ہے ہماری کار پارکنگ ہے نا، ہمیں سلوٹس الاؤ کیے ہوئے ہیں انہوں نے۔ تو ہم جو رہ رہے ہیں نا، مطلب کہ ہماری بلڈنگ میں جو ہے نا سب کے پاس کیز ہوتی ہے، ہم وہ کی جو ہے نا مشین پہ لگاتے ہیں تو ہی گیٹ کھلتا ہے۔ اب کسی نے جو ہے نا ٹین ایجر بچے جو ہیں وہ ہماری بلڈنگ میں کسی طرح سے گھس آئے ہمارے بیسمنٹ میں، تو ہمارے جو کار پارکنگ کی جگہ ہے نا، بالکل اس کے ساتھ والی جو گاڑی تھی نا، اس کا انہوں نے جو ہے نا وہ شیشہ توڑ کے، اس میں بیگ پڑا ہوتا انہوں نے بیگ نکال لیا۔ تو اس طرح کی حرکتیں بھی ہو جاتی ہیں، حالانکہ ہمارا ایریا بالکل سیف ہے۔ تو ٹین ایجرز بچے ہوتے ہیں، وہ شرارتیں جو ہیں وہ کرتے رہتے ہیں، وہ مل جاتے ہیں، ان کو یہ ہوتا ہے کہ ہم یہ چیز چھیڑ لیں وہ چیز چھیڑ لیں، تو انہوں نے جو ہے وہ گاڑی کا شیشہ توڑ دیا، اس میں سے بیگ نکال لیا، بیگ میں سے چیزیں نکال کے پھینک دی، اور وہ لوگ بھاگ گئے۔ اس کے بعد ہماری بلڈنگ والوں نے سخت جو ہے وہ ایکشن لیا، پولیس کو بلایا اور کیمراز لگوائے بیسمنٹ میں۔ پہلے ہمارے بیسمنٹ میں جو ہے وہ کیمراز بھی نہیں ہوتے تھے، اس کے بعد انہوں نے لگوائے۔ ٹھیک ہے، آئی ہوپ آپ لوگوں کو اب بات جو ہے وہ اچھے سے کلیئر ہو گئی ہوگی کہ کیوں نہیں رہنا چاہیے سٹی سینٹر میں، اور آئی ہوپ آپ لوگوں کو ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک اینڈ سبسکرائب ضرور کیجیے گا۔ دیٹس آل فار ٹوڈے۔ ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں ایک نئے اور بہت اچھے سے ولاگ کے ساتھ۔ ٹل دین آپ اپنا اور اپنی فیملی کا خیال رکھیے گا، اور چینل پہ نہیں آیا تو سبسکرائب ضرور کر دیجیے گا۔ اوکے، اللہ حافظ، بائے بائے۔